नौशाद कराची से शिफ्ट होकर लाहौर आ गया था। शानदार हाउसिंग सोसाइटी में ये इसका अपना घर था। 2 कनाल रकबे पर था, बड़ी अच्छी तामीर, अंदर से भी फुली डेकोरेटेड था। ताहम ये घर चौंके 2 साल से बंद था, इसलिए सफाई सुथराई और मामूली नौइयत की तब्दीलियों की ज़रूरत थी। यही वजह थी कि नौशाद 4-5 रोज़ पहले ही लाहौर आ गया था। इसकी बीवी और 1.5 साल के बच्चे को बाद में आना था। एक कारपेंटर और प्लम्बर घर में काम कर रहे थे। मास्टर बेडरूम में लकड़ी की एक खूबसूरत अलमारी थी। इसको थोड़ा सा फिक्स करना था क्योंकि इसके कम में एक दर सी रह गई थी। 1-1.5 इंच के इस हला में से कभी कभार छोटी मोटी चीज़ें अलमारी के कम में गिर जाती थी। नदीम नौशाद की हदायत पर जब कारपेंटर ने पेच वगैरह खोलकर अलमारी को आगे किया तो अकम में कई ऐसी अशिया मिली जो दर्ज में से नीचे गिर गई थी। 2 छोटे किताबचे, 2-3 पेंसिलें, एक बॉल पेन, 1-2 विजिटिंग कार्ड और इस तरह की दीगर चीज़ें। लेकिन वहाँ एक ऐसी चीज़ भी नौशाद को नजर आई जिसने इसे सख्ता ज़दा कर दिया। वो यकटक फर्श की तरफ देखता रहा और देखता रहा। वो कुर्सी पर बैठा मगर जैसे हला में मुअल्लिक हो गया। लम्हों में इसका जहन इससे उड़कर कई बरस पीछे ले गया। मनाजिर इसके तसव्वुर में तरतीब वार उभरते और नुमायाँ होते चले गए। वो जुदाई की शाम थी और ऐसी ही यह बस्ता थी। पंजाब लाइब्रेरी लाहौर के रीडिंग रूम में नदीम, नौशाद और कोकब एक मेज़ पर बैठे थे। मुश्किल 1 फुट का फासला होगा मगर ये फासला लामतना ही दूरी में बदलने वाला था। इनकी 4-5 साल मोहब्बत का सफ़र आज खत्म हो रहा था। इस सफ़र में खुशियाँ लम्हों की मुक़य्यद थी और दुख बरसों पर मुहित थे। आज जख्मी दिल और नम आंखों के साथ वो एक दूसरे को अलविदा कह रहे थे। लेकिन क्या वाकई वो अलविदा कह रहे थे? कुछ भी हो जाए, एक महमूम सी आस, एक कमज़ोर सी उम्मीद कहीं ना कहीं तो बाकी रहती है। नौशाद का ताल्लुक एक मुतवस्सित घराने से था। 2 बहनें ब्याही जा चुकी थी। इनसे छोटी बहन की उम्र गुजरी जा रही थी। उसके हाथ पीले होने भी बाकी थे। बड़ा भाई बीवी समेत घर छोड़कर जा चुका था और अब अपनी बीमार वालिदा और वालिद की ज़्यादातर जिम्मेदारी नौशाद पर ही थी। इसके वालिद फयाज साहब एक फ्लोर मिल में हेड फोरमैन थे। बड़ी सुलझी हुई शख्सियत थी, हर कोई इनकी इज्जत करता था। और मिल का मालिक मियाँ इब्रार भी इन्हें मुलाजिम से ज़्यादा एक पुराने मशीर और दोस्त की हैसियत देता था। नौशाद ने ग्रेजुएशन किया और घरेलू ज़रूरियात के फ़ौरन ही एक नीम सरकारी दफ्तर में क्लर्क की मुलाजमत हासिल कर ली। इसके वालिद को गुर्दों का मर्ज लाक था, डायलिसिस वगैरह होते रहते थे। वो बहुत ही अच्छे तरीके से उनका इलाज कराना चाहता था मगर हालात ऐसे हो रहे थे कि सस्ते तरीके से ही इलाज कराना अभी मुश्किल हुआ जाता था। ऊपर से बिन ब्याही बहन का ख्याल हर गुजरते वाले दिन के साथ मजीद तेज़दार होता जाता और उसको अंदर से जख्मी करता रहता। कोकब से नदीम की मोहब्बत का आगाज़ कॉलेज के दौर में हुआ था। वो हज़ारों में से एक थी तो खूबसूरत बालों और गहरी स्याह आंखों वाला नदीम नौशाद भी किसी शहजादे से कम नहीं था। इनका प्यार भीगी रुतों, सर्दियों की सुनहरी धूपों और गर्मियों की सुरमई शामों पे परवान चढ़ा था और इनकी रग रग में सराहियत कर गया था। मगर जो वक्त गुजर रहा था वो दोनों ही देख रहे थे कि वो इसी दुखी अंजाम की तरफ बढ़ रहे हैं जो अक्सर प्यार करने वालों को नसीब ठहरता है। कोकब का वालिद ज़मान अनवर सोतेला था और वालिदा चंद बरस पहले फौत हो गई थी। ज़मान अनवर एक गाहक लालची था। वो कहता था कि इसने कोकब की वालिदा की बीमारी पर लाखों खर्च कर डाले हैं और इसका बार बार कर्जे में जकड़ा हुआ है। दर हकीकत वो स्टॉक एक्सचेंज में रकम लगाने का शौकीन था और ये शौक इसे एक लत की तरह लाक था। अब इसकी नीयत यही थी कि वो खूबरू व सलीका शार कोकब की शादी किसी अमीर कबीर घराने में करेगा और माली फ़ायदा पाए। नदीम को दामाद बनाने का वो सोच भी नहीं सकता था। कोकब के साथ नदीम का मेल जोल भी इसे एक आंख नहीं पाता था। नदीम की तो छत भी अपनी नहीं थी जिसके नीचे वो अपने अहले आना के साथ रहता था। कोकब तालीम याफ्ता होने के बावजूद मुकम्मल तौर पर अपने वालिद के दायरा इख्तियार में थी। वो छोटी मोटी बातों में तो अपने सुतेले वालिद से इख्तिलाफ कर लेती मगर शादी जैसे फैसला उसकी मर्जी के खिलाफ करना कोकब के पास में नहीं था। जुदाई का यही खौफ और महरूमी की यही कैफियत थी जिनके ज़रिए असर नदीम ने शायरी शुरू की और नदीम नौशाद बन गया। जो बात दिल से निकलती है वो असर रखती है। नदीम नौशाद की शायरी ने भी थोड़े ही अरसे में बेशुमार लोगों को अपना गुरोवीदा बना लिया। इसकी 1-2 किताबें शाये भी हो चुकी थी। लोग इसकी तारीफ़ों के पुल बांधते थे मगर तारीफ़ों से पेट तो नहीं भरता। ना मुनासिब तरीके से बहन की डोली उठती है, ना बीमार माँ का इलाज होता है और माँ इसकी अजीज़ तरीन हस्ती थी। इसके बस में होता तो अपनी जान भी निकाल कर इनके जिस्म में डाल देता। फिर एक रोज़ एक काफ़ी शॉप में बैठे हुए कोकब ने नौशाद से कहा, नदीम अब मैं अपने बड़ों को मजीद नहीं टाल सकती। मजीद स्टडी का बहाना अब कारगर नहीं। डैडी ने मेरे लिए एक लड़का पसंद कर लिया है, मैं इनको मजीद नहीं रोक सकती। इसकी झील सी आंखों में आंसू तैर रहे थे। नदीम नौशाद ने इसे तसल्ली दी। तसल्ली देने के लिए इसके पास था ही क्या। इसके सिवा कुछ ना हुआ कि इस रात इसने एक और दिलगुजार गज़ल लिखी और हमेशा की तरह सोशल मीडिया पर इसके अल्फाज को बेहद सराहा गया। अक्सर इसे यूँ महसूस होता कि वो सजाए मौत का कैदी है। आहिस्ता आहिस्ता तख्त तार की तरफ बढ़ रहा है। कोकब से बिछड़ना भी तो मौत की ही तरह था मगर जिस तरह फांसी पाने वाला अपने आखिरी चंद दिनों में खुद को हालात के दायरे पर छोड़ देता है, नौशाद पर भी अजीब सी बेहिस्सी तारी होती जा रही थी। फिर एक और वाक़या हुआ जिसने इन दोनों को एक दूसरे से कुछ और भी दूर कर दिया। जिस फ्लोर मिल में नौशाद के वालिद काम करते थे, इनके मालिक मियाँ इब्रार की एक जवान बेटी थी।
بہت خوبصورت تو نہیں تھی لیکن بہت تیز ترار اور فیشنیبل تھی۔ نئی نسل کے اکثر لڑکے لڑکیوں کی طرح وہ بھی سوشل میڈیا کی رسیاں تھی۔ وہیں سے اس کا تعارف نوشاد اور اس کی شاعری سے ہوا اور وہ خوبرو نوشاد پر فریفتہ ہوگی۔ اسے یہ بھی معلوم ہو چکا تھا کہ نوشاد کا والد اس کے پاپا کی مل میں کام کرتا ہے۔ ایک روز نوشاد کے والد فیاض صاحب نے اسے یہ بتا کر حیران کر دیا کہ فلور مل کے مالک ابرار اور ان کی بیٹی ان سے ملنا چاہتی ہیں۔ والد کے کہنے پر وہ باپ بیٹی سے ملا تھا۔ لڑکی کا نام شمائلہ تھا۔ اس لاڈ سے شمی یا شمیہا بھی کہا جاتا تھا۔ دبنگ اور بے باک لڑکی تھی۔ وہ جیسے باپ کی موجودگی میں ہی نوشاد سے رومانس لڑانے میں مصروف ہوگی۔ پہلی ملاقات میں نوشاد نے اس سے کچھ اچھا تاثر نہیں لیا، تاہم 2-4 ملاقاتوں میں سے اندازہ ہو گیا کہ وہ دلچسپ لڑکی ہے اور شاعری کے علاوہ دیگر موضوعات کی بھی کافی نالج رکھتی ہے۔ وہ بہت تیزی سے نوشاد کے قریب آنے کی کوشش کرنے لگی۔ پھر ایک روز جب نوشاد رات کے اپنی والدہ کا ڈائلسس کرا کر گھر لوٹا اور بہن کو جگائے بغیر خود ہی سے کچن سے ٹھنڈا ٹھنڈا کھانا نکال کر کھا رہا تھا تو اس کے والد چہرے پر عجیب سا تاثر لیے اس کے پاس آ بیٹھے۔ وہ کھانا کھا چکا تو انہوں نے بڑے انکشاف انگیز لہجے میں کہا، ندیم آج فیکٹری میں ابرار صاحب نے مجھے آفس میں بلایا، انہوں نے مجھ سے شمائلہ اور تمہارے بارے میں بات کی۔ میں سمجھا نہیں ابو جی۔ وہ بولا، میرا خیال ہے ان کی بیٹی شمائلہ تمہیں پسند کرنے لگی ہے اور وہ تم سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ ندیم نوشاد ہکا پکا رہ گیا۔ اس نے چونک کر والد کا بوڑھا چہرہ دیکھا، وہاں اسے امید کی عجیب سی کیفیت نظر آئی۔ ان لمحوں میں انہوں نے جیسے خاموشی کی زبان میں کہا، بیٹا لگتا ہے حالات تمہیں اپنی زندگی کی بے پناہ مشکلات سے دور کرنے کا ایک نادر موقع دے رہے ہیں۔ اس موقع کے بارے میں بہت غور سے سوچنا۔ اور پھر وہی ہوا جو حالات چاہ رہے تھے۔ اس کی پیاری ماں کی جان لیوا بیماری چاہ رہی تھی اور اس کی بہن کی روز بروز پہر پر پہر بڑھتی ہوئی عمر چاہ رہی تھی۔ نوشاد نے خود کو حالات کے دائرے پر چھوڑ دیا اور اس سمت بہنے لگا جس سمت میں شمیحان اور اس کے گھر والے سے باہر رہے تھے۔ شمیحان اپنے تمام تر آب و تاب اور دبنگ انداز کے ساتھ اس کے سامنے تھی اور جھیل آنکھوں والی معصوم صورت کوکب کا چہرہ روز بروز اس کی نگاہوں میں دھندلا ہوتا جا رہا تھا۔ 2-3 ماہ میں ہی شمی نے اس پر اپنی اجارہ داری قائم کر لی۔ وہ اپنے فرینڈ سرکل میں بڑی بے باکی کے ساتھ نوشاد کا تعارف اپنے ہونے والے شوہر کے طور پر کرانے لگی۔ وہ شاعر جس کی شاعری خوب صورت ہی نہ تھی، وہ خود بھی ہزاروں میں ایک تھا۔ نوشاد شمیحا کو کیسے پسند کر سکتا تھا؟ اس کے سینے میں تو اس کی برسوں پرانی محبت نوحہ تھی۔ شمیحا اور اس کے بارو والد کے سامنے وہ اپنے ماتم کو نا چہرے پر مسکراہٹوں کا پھول چڑھائے رکھتا اور آخر جنوری کی وہ پہلی شام جدائی کی شام بن کر آئی جب وہ اور کوکب پنجاب کی لائبریری کی ایک میز پر آنکھوں میں یادوں کی لاتعداد کرچیاں اور آنسو لیے بیٹھے تھے۔ ان کے درمیان مشکل 1 فٹ کا فاصلہ ہوگا مگر یہ فاصلہ لامت نہ ہی دوری میں بدلنے والا تھا۔ ان کے سامنے 2 کتابیں کھلی پڑی ہوئی تھی مگر وہ ان کتابوں سے اتنا ہی دور تھے جتنی اب اس وقت ان کی زندگی ماضی کے عہد و پیمان سے دور ہو گئی تھی۔ پھر وہ اپنی جگہ سے اٹھے، الوداعی نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا اور ریڈنگ روم سے باہر نکلنے کے لیے 2 مختلف دروازوں کی طرف بڑھ گئے۔ ہاں، تختہ دار پر کام جلدی نپٹانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ نوشاد اور شمیحا والا معاملہ تیزی سے آگے بڑھنے لگا۔ شمی کے والد میاں ابرار کا خیال تھا کہ شادی کے فوراً بعد نوشاد ان کی مل میں ہی کسی اچھے اور من پسند عہدے پر کام کرنا شروع کر دے۔ وہ اور شمی ہر طرح سے نوشاد کے مہربان تھے مگر انہی دنوں ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے اس کہانی کو اچانک ہی ایک اور موڑ دے دیا۔ نوشاد کے ساتھ اس کے اہل خانہ بھی ہکا پکا رہ گئے۔ حالانکہ ان دنوں نوشاد اور شمی کی شادی کی ہلکی پھلکی تیاریاں بھی شروع ہو چکی تھیں۔ شاید ٹھیک ہی کہتے ہیں کہ ہر مچھلی سے بڑی ایک اور مچھلی ہوتی ہے جو اپنے سے چھوٹی مچھلی کو کھاتی ہے۔ شاید اس دنیا میں بھی کوئی کلی طور پر طاقتور، بااختیار اور فاتح نہیں، یہ ساری صفات بس ایک ہی قادر مطلق کی ذات کا حصہ ہیں۔ یہاں بھی بالکل غیر متوقع طور پر ایک اور بڑی مچھلی سامنے آئی۔ اس شخص کا نام فراز علی شاہ تھا۔ اس کا شمار پنجاب کے چند بڑے کاروباری افراد میں ہوتا تھا۔ پاکستان سے باہر اس کا بھی بزنس موجود تھا۔ بیشک میاں ابرار ایک بڑی فلور مل کا مالک تھا مگر فراز علی شاہ کے سامنے اس کی وہی حیثیت تھی جو کرائے کی دکان میں بیٹھنے والے کسی شخص کے پلازے کے مالک کے سامنے ہوتی ہے۔ مزاد یہ کہ فراز علی شاہ کے وسیع تعلقات تھے اور وہ کچھ سیاسی اثر و رسوخ بھی رکھتا تھا۔ اپنے مخالفین سے نمٹنا اور انہیں ان کی اوقات میں رکھنا اسے خوب آتا تھا۔